अमरीकी सदर ट्रंप माहदे पर दस्तखत के लिए ईरान को धमकाने लगे। कहा अपना हर्मुज़ की नाकाबंदी माहदे पर दस्तखत ख़त्म नहीं करूंगा, देखते हैं मुज़ाकरात होते हैं या नहीं। दबाव में आकर जल्दबाजी में कोई कमज़ोर माहदा नहीं करेंगे। ईरान से मुतालिक माहदा अमरीका के लिए बेहतरीन शराइत पर होगा। तवक्को है माहदा ना हुआ तो लड़ाई दोबारा होगी, जंग बंदी ख़त्म हुई तो बम धमाके शुरू हो जाएंगे। हमने मुज़ाकरात में शिरकत पर इत्तफाक किया, वो ना आए तो भी कोई मसला नहीं। जेडी वेंस इस्लामाबाद मुज़ाकरात में शामिल होंगे। ब्रेक थ्रू हुआ तो ईरानी क़यादत से मुलाकात करना चाहूँगा। फरीकैन में से कोई भी गेम नहीं खेल रहा। इसराइल ने मुझे ईरान के खिलाफ जंग में शामिल नहीं किया। अगर ईरान के नए रहनुमा ज़हीन हैं तो ईरान का मुस्तकबिल खुशहाल हो सकता है। ये तय है, ईरान कभी भी जौहरी हथियार नहीं रख सकता। ट्रंप अमरीकी मीडिया सर्वे और पोल्स पर भी बरहम। कहा फेक न्यूज़ चैनल्स 90% झूठ बोलते हैं। हैरानगी के साथ फेक न्यूज़ और पोल्स को देखता हूं। ट्रंप के ओबामा दौर की ईरान न्यूक्लियर डील पर लफ्ज़ी हमले। कहा ईरान से मुल्की सलामती के लिए बदतरीन माहदा किया गया। साबका माहदा ईरान को एटमी हथियारों की जानिब ले जाने का रास्ता था। ईरान पर मौजूदा अपोजिशन को नुकसान पहुंचाने की कोशिश की जा रही है। डेमोक्रेट्स अमरीका की हिकमत अमली को मुतासर करने की कोशिश कर रहे हैं। बाद सियासी हल के अमरीकी फौजी कामयाबियों को कमतर जाहिर कर रहे हैं जो नाकाबिले कबूल हैं। ईरानी अवाम जबर के सामने नहीं झुकेंगे। ईरानी सदर मसूद पज़ेश्कियान का दो टोक जवाब। एक्स पर लिखा अमरीका ईरान को हथियार डालने पर मजबूर करना चाहता है। दोनों ममालिक के दरमियान एतमाद का बहुत फकदान रहा है। वादों का एहतराम मानीखेज मुकालमे की बुनियाद है। हालिया दिनों में अमरीकी हुकाम का गैर तामीरी और मुतजाद रवैया तल्ख पैगाम रखता है। ईरान अमरीका मुज़ाकरात में डेडलॉक को अनलॉक करने का प्लान। पाकिस्तान के सफारती राब्ते तेज। इस्लामाबाद में मुज़ाकरात की कोशिशें। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत आला सतह की मुशावरती बैठक। ईरान के मुज़ाकरात में शिरकत के इनकार के बाद पैदा सूरत हाल पर गौर। ज़राए के मुताबिक वज़ीर दाखिला ने अमरीकी और ईरानी सफ़ीरों से अपनी मुलाकात पर वज़ीर आज़म को एतमाद में लिया। ईरान की मुज़ाकरात में शिरकत को यकीनी बनाने के लिए रवाबित जारी रखने पर इत्तफाक। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से यूरोपीय कौंसिल के सदर एंटोनियो कोस्टा का टेलीफोनिक राबता। मशरिक़ वस्ता की सूरत हाल पर अहम तबादला ख्याल। पाकिस्तान की सफारती कोशिशों पर यूरोपीय यूनियन का एतमाद। खित्ते में अमन के लिए मुज़ाकरात जारी रखने पर इत्तफाक। आलमी इलाकाई सलामती के लिए सफारतकारी नागुज़ीर करार। पाकिस्तान के मुस्बत किरदार को यूरोपीय क़यादत की जानिब से सराहा गया। इस्लामाबाद मुज़ाकरात में ईरानी वफ़द की शमूलियत की उम्मीद। इसहाक जार की ईरानी वज़ीर ख़ारजा अब्बास अराग़ची से हम टेलीफोनिक गुफ्तगू। खित्ते में अमन व इस्तेहकाम के लिए मुज़ाकरात जारी रखने पर जोर। ज़ेर इल्तवा मामलात के हल के लिए जल्द राब्तों पर इत्तफाक। इसहाक डार से ऑस्ट्रेलिया हम मनसब पेनी वोंग का राबता। अमरीका ईरान मुज़ाकरात में पाकिस्तान के मुस्बत किरदार को सराहा। सफारती कोशिशों की भी तारीफ। इसहाक डार का मुस्बत राब्तों और सफारतकारी की हौसला अफजाई के अज़म का इयादा। वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी का हम सफारती मिशन। अमरीकी सफारत खाने आमद सफ़ीर नटली बेकर से मुलाकात। इस्लामाबाद मुज़ाकरात के लिए सिक्योरिटी इंतजाम पर बातचीत। कहा मेहमानों की सिक्योरिटी के खसूसी इंतजाम किए गए हैं। मुज़ाकरात की कामयाबी के लिए दुआ गो हैं। अमरीकी सफ़ीर ने पाकिस्तान के मुखलिसाना किरदार को सराहा। मोहसिन नकवी की ईरानी सफ़ीर रज़ा अमीरी मुक़द्दम से अहम मुलाकात। कहा पाकिस्तान खित्ते में अमन के लिए फ़ाल किरदार अदा कर रहा है। तनाज़े का हल सिर्फ मुज़ाकरात में है। गैर मुल्की वफूद के लिए फूल प्रूफ सिक्योरिटी समेत तमाम इंतजाम मुकम्मल कर लिए। ईरानी सफ़ीर का कशीदगी में कमी के लिए पाकिस्तान के मुस्बत और तामीरी किरदार पर खराज तहसीन। अबनाए हर्मुज़ में कशीदगी की लहरें बुलंद। अमरीकी बहरी फौज ने ईरानी कार्गो जहाज कब्जे में ले लिया। ट्रंप ने सोशल मीडिया पर लिखा वार्निंग के बावजूद ईरानी अमले ने जहाज नहीं रोका। अमरीकी बहरिया के गाइडेड मिसाइल डिस्ट्रॉयर ने खलीज ओमान में ईरानी परचम वाले जहाज को रोका। 900 फुट तवील ईरानी जहाज अब अमरीकी मैरीन्स के कब्जे में है। ईरानी जहाज का वजन एक तैयारा बरदार बहरी जहाज के बराबर है। अमरीकी बहरिया ने ईरानी जहाज के इंजन रूम में सुराख करके उसे नाकारा बना दिया। अमरीकी सेंटकॉम ने जहाज पर हमले की वीडियो भी जारी कर दी। जल्द अमरीकी फौज की मुसल्लह डकैती का जवाब देंगे। तर्जमान ईरानी फौज खातमुल अंबिया का ऐलान। कहा
ایرانی جہاز پر فائرنگ جنگ بندی کی خلاف ورزی ہے۔ ایرانی تجارتی جہاز چین سے ایران واپس آ رہا تھا۔ امریکہ بین الاقوامی قانون کی مسلسل خلاف ورزیاں کر رہا ہے۔ پاکستان میں ایرانی سفیر وزا میری مقدم کی بھی پھر امریکہ پر تنقید۔ کہتے ہیں آپ ناکہ بندی کریں، آپ ایران کو مزید جنگی جرائم کی دھمکیاں دیں، نامعقول مطالبات پر اصرار کریں، آپ محض بیانات بازی کرتے رہیں اور یہ ظاہر کریں کہ آپ سفارتکاری کر رہے ہیں۔ جب تک بحری ناکہ بندی برقرار رہے گی، تنازعات بھی برقرار رہیں گے۔ اسرائیل سے مذاکرات کا تعلق ایران امریکہ بات چیت سے نہیں۔ لبنانی صدر جوزف اون کہتے ہیں مذاکرات کے اگلے دور میں لبنانی وفد کی قیادت امریکہ میں سابق لبنانی سفیر سائفن کرم کریں گے۔ پوری امید ہے کہ ہم لبنان کو بچانے میں کامیاب ہو سکیں گے۔ خیبر پختونخوا اسمبلی میں اسلام آباد مذاکرات کی حمایت میں قرارداد متفقہ منظور۔ حکومت اور اپوزیشن کی پیش کردہ قرارداد میں امن، استحکام اور علاقائی تعاون پر زور۔ قرارداد میں بانی پی چائے کے خارجہ پالیسی ویژن کو خراج تحسین بھی پیش کیا گیا۔ متن کے مطابق بانی پی چائے حکومت میں دوحہ عمل میں پاکستان کے کردار کو سراہا گیا۔ تنازعات، غربت اور انسانی مسائل میں اضافے کا بھی سبب ہیں۔ اسلام آباد میں امن مذاکرات ہی پائیدار امن کا واحد راستہ ہے۔ پاکستان نے یورو بانڈ کا حجم بڑھا کر $75 کروڑ کر دیا۔ عالمی مارکیٹ میں مزید $25 کروڑ کے یورو بانڈ جاری۔ مشیر وزارت خزانہ خرم شہزاد نے کہا کہ 4 سال بعد عالمی کیپٹل مارکیٹ میں پاکستان کی کامیاب واپسی ہوئی۔ ابتدائی $50 کروڑ کا اجرا بڑھا کر $75 کروڑ تک پہنچ گیا۔ وزیر اعلیٰ سندھ کا بڑا فیصلہ، گندم فروخت کی حد ختم۔ مراد علی شاہ کی زیر صدارت گندم کی خریداری پر جائزہ اجلاس۔ وزیر اعلیٰ سندھ نے کہا کہ چھوٹے آبادکار اب بغیر کسی پابندی کے گندم فروخت کر سکیں گے۔ فی ایکڑ 5 بوری کی شرط ختم کرنے سے ہاریوں کو بڑا ریلیف ملے گا۔ بر وقت ادائیگی ہاریوں کے اعتماد کے لیے نہایت اہم ہے۔ وزیر اعلیٰ سندھ کی زیر صدارت سبسڈی عمل درآمد کا جائزہ اجلاس۔ کہا ڈیٹا کی غلطیوں کی بنیاد پر تاخیر برداشت نہیں کی جائے گی۔ فیول سبسڈی کے لیے 3,976 گاڑیوں کو ادائیگی، 14 کروڑ 67 لاکھ جاری کیے، 11,989 اہل گاڑیوں کا ڈیٹا جمع۔ سینئر وزیر سندھ شرجیل میمن کا پیپلز بس سروس کے نئے روٹ کا اعلان۔ کہا ٹنڈو LIR سے حیدرآباد کے درمیان سروس کا باقاعدہ آغاز 22 اپریل سے ہوگا۔ منصوبے سے دونوں شہروں کے درمیان شہریوں کو بہتر سفری سہولیات میسر آئیں گی، روزمرہ آمد و رفت میں آسانی پیدا ہوگی۔ جلد ہی مزید شہروں میں بھی اس سروس کا آغاز کیا جائے گا۔ بانی پی ٹی آئی کے ویژن کے مطابق انسانیت پر سرمایہ کاری کر رہے ہیں۔ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا سہیل آفریدی کی زیر صدارت شعبہ تعلیم میں اصلاحات پر اجلاس۔ کا صحت اور تعلیم براہ راست عوام سے منسلک ہیں۔ کوشش ہے ایک بھی بچہ تعلیم کے بنیادی حق سے محروم نہ رہے۔ انٹر ڈسپلنری ریسرچ سینٹر کے قیام کے لیے 50 کروڑ روپے جاری کرنے کی ہدایت۔ اسپیکر پنجاب اسمبلی ملک احمد خان کا بڑا فیصلہ سامنے آ گیا۔ ایگزیکٹو آرڈر سے زرعی ٹیکس نوٹیفیکیشن کالعدم قرار دے دیا۔ کہا ٹیکس لگانے کا اختیار صرف اسمبلی کے پاس ہی ہے، یہ اختیار سرکاری افسر استعمال نہیں کر سکتا۔ کوئی بھی ایگزیکٹو اتھارٹی کسی قسم کا ٹیکس نہیں لگا سکتی۔ ایسے نوٹیفیکیشن سے پنجاب اسمبلی کا استحقاق مجروح ہوا۔ پاکستانی قیادت اور عوام ایران امریکہ مذاکرات کے لیے پر امید ہیں۔ وزیر بلدیات سندھ سید ناصر حسین شاہ کہتے ہیں فیلڈ مارشل عاصم منیر نے مذاکرات کے لیے بڑی کوشش کی۔ پاکستان نے خطے سے بڑی جنگ کا خاتمہ کرنے کے لیے قدم اٹھایا۔ دنیا کے کروڑوں عوام آج حکومت پاکستان کے شکر گزار نظر آتے ہیں۔ اسلام آباد مذاکرات پاکستان کے دشمنوں پر بجلی بن کر گرے۔ پاکستان ایران اور امریکہ کے درمیان مکمل جنگ بندی کرائے گا۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز کا ویژن پورے پنجاب میں یکساں ترقی ہے۔ وزیر اطلاعات عظمہ بخاری کہتی ہیں پنجاب کے ہر شہر اور قصبے میں یکساں ترقیاتی کام ہو رہے ہیں۔ ماضی میں ترقی چند علاقوں تک محدود تھی۔ ستھرا پنجاب پروگرام کے تحت صفائی کے نظام میں بہتری لائی جا رہی ہے۔ خامیوں کی نشاندہی خود کرتی ہوں۔ بیوٹیفیکیشن منصوبوں سے شیخ پورہ کا نقشہ بدل جائے گا۔ بازاروں میں جاری کام جلد مکمل ہوں گے۔
کراچی شہر کا سب سے بڑا مسئلہ پانی کی فراہمی ہے. میئر مرتضی وہاب کہتے ہیں سندھ حکومت نے ورلڈ بینک کے اشتراک سے واٹر موومنٹ سروس پروجیکٹ تشکیل دیا. ایک بڑا مسئلہ بلنگ کا بھی تھا جس کے لیے ڈیٹا اکٹھا کرنے کی غرض سے میٹرنگ سسٹم کا آغاز کر دیا.